ہم 9 محرم سے کراچی میں ایک واقعے کے بعد خواہ مخواہ بیکار بے وجہ ہمیں 9 محرم سے ایک مسئلے میں الجھایا گیا. بعد میں میٹنگز ہوئیں. میں مسافرت کی وجہ سے کم ملاقاتوں میں رہا. مسلسل مجلسوں کے سفر، کثیر السفر ہوں. لیکن ایک ایک لمحے سے باخبر رہا کہ کراچی میں کیا ہو رہا ہے. اس کے بعد ایک میٹنگ کے اندر کچھ ہوا. پھر ہم نے دیکھا، ہمیں پیغام ملتے رہے ہمارے بچوں کو، ہمارے ISO کے بچوں کو، ہمارے پاک محرم کے ذمہ دار جناب سرور علی صاحب کو باقاعدہ بے ادبیوں کی خبریں آتی رہیں. مگر میری طرف سے پیغام یہ تھا کہ میں DG رینجر سے ملوں گا. ہم نے 1 ہفتے تک ان کے جواب کا انتظار کیا، مگر ہمارے 5 علماء کا وفد، جس میں مولانا باقر زیدی صاحب، مولانا حسن ظفر صاحب، میں حقیر، علامہ ناظر عباس تقوی صاحب اور مولانا شبیر میسوی صاحب، احمد اقبال صاحب، اس طرح سے ہمارا ایک وفد طے پایا تھا کہ ہمیں ٹائم دیں، ہم بات کریں، ہم بتائیں کہ آپ کو غلط خبر پہنچائیے. یہ محب وطن قوم ہے، یہ جان دینے والی قوم ہے. تم نے ہمیں کتنی دفعہ آزمایا ہے، بار بار آزماؤ، بار بار آزماؤ. ہم قربانی دینے والے لوگ ہیں. ہم نے بہت توجہ میں طرف ہے، ہم نے انتظار کیا، آخر جواب ہمیں نہیں ملا. پھر محترم کچھ شخصیات نے رابطہ کیا، میں کراچی میں نہیں تھا، تو میں نے ہاں یہ جواب دیا کہ میں ہوں بھی نہیں اور اس طرح ہم نہیں ملنا چاہتے. ہم وطن کے نوکر ہیں، کسی افسر کے نوکر نہیں ہیں. افسوس افسوس افسوس. پھر پاک محرم 1948 سے خدمت کرتی آ رہی ہے، اور میں اپنے بزرگوں سے اس بات کی حمایت اور تائید کی. مولانا تشریف رہیے، بات کروں گا. ایک صلوات ہدیہ کر دیں نبی کی ذات. اس سے بہتر اور بلند صلوات. اور بھی بہتر صلوات. آپ اس سے بھی بلند صلوات پڑھ سکتے ہیں. ماشاءاللہ. ہمارا صرف، میں نے پھر بہرحال مجبوراً، ظاہر ہے، ایک ہم نے آرمی چیف کو خط لکھا، شکایت کی ہے، اور CC کاپی برائے فلاں، اور ہم نے شخصیات کو، کور کمانڈر سندھ کو، ISI سربراہ کو، GHQ کو اور دیگر سربراہوں کو خود
डीजी रेंजर साहब को, हम क्या करें, किससे बात करें? ये जो बार बार आपके मीटिंगों में लोग जाते हैं ना, इन्होंने पूरी कौम को हल्का किया है। मगर ये इमाम हुसैन के अज़ादार ऐसे बहुत से मरहलों से गुजर के यहां पहुंचे हैं। आगे और हमारी जो मुस्तकबिल है वो ताबनाक है और बेहतर है। मेरी गुजारिश आप लोगों से यह है कि जो माहौल बनाया गया है कराची में, और फिर एक मीटिंग हुई जो हमारी अज़ाई इंतजामी जमातें हैं, कोई महल्ले की है, कोई किसी जिले की है, कोई कराची की सतह की है, बस। मगर मौलाना नाजिर अब्बास कराची के, मौलाना शबीर मिस्मी कराची के सरबरा नहीं है, मौलाना हैदर अब्बास कराची के रहनुमा नहीं है, अहमद इकबाल साहब के रहनुमा नहीं है। तायीद करते हैं मुझसे मीटिंग की और न ही इख्तलाफ करते हैं। सोचेंगे, गौर करेंगे। नई इंतजामी शख्सियात सूबे में और कराची में आई हैं। मैं उनसे कहूंगा कि पुरानी रिपोर्टों के ऊपर एक तरफा यकीन न कीजिएगा। जो आपको बताया जाए, ये सारी बातें मैं मशवरों के बात कर रहा हूं, गुफ्तगू के बात कर रहा हूं और समझ के बात कर रहा हूं। हमारे बारे में, हमारे जवानों के बारे में कहां जाएं ये मिसिंग पर्सन की फैमिलियां, किससे जाके रोएं? ये जब हमारे पास आते हैं, आपके पास आते हैं, हम किससे बात करें? आप कहते हो बात ही नहीं करेंगे हम। क्यों नहीं करेंगे आप बात? जो भी करनी है बात तो आपको करनी पड़ेगी। रिकॉर्ड मौजूद है कि आप लेकर गए हो। ये छोटे छोटे बच्चे, ये मासूम मासूम बच्चे जब रो रहे होते हैं, वो मां जिसने बच्चे के इंतजार में अपने सर पे गिलास मार लिया रोते हुए, उसके सर से खून बहने लगा, किससे जाकर बात करेंगे? आप कहते हैं बात ही नहीं करेंगे हम। क्यों नहीं करेंगे आप बात? आप ना करें, हम यहां करेंगे। बस एक जुमला, एक जुमला, एक जुमला, एक जुमला और इस हवाले से सुन लीजिए। वाज़े कहना चाहता हूं कि ना एफआईआरों से हमें कानून के रास्ते पता है। हम भी इसी मुल्क में रहते हैं, हम भी गंदुम खाते हैं। हम कानून के रास्ते से अपनी एफआईआरों को और अपने मसाइल को हल करना जानते हैं। आप ये शौक भी पूरा कीजिए। इसके अलावा, ये मेरा जुमले का ततिम्मा है, इसके अलावा अगर आप किसी गुस्से का शिकार होकर अगर आप किसी को कोई तकलीफ पहुंचाएंगे ना, किसी आलिम दीन को कोई तकलीफ पहुंचाएंगे ना, तो यकीन जानिए इससे बड़ी गलती नहीं करेंगे आप। महाजाराई इदारों का काम जो है वो इदारे करें। हमें मातम करने दें, हमें रोने दें, हमें आजादारी करने दें। हमारे कामों में और हम आपके कामों में दखल ना डालें। एहतराम की फिजा रखिए, एहतराम की फिजा रखिए और अच्छे माहौल में उमूर को अंजाम दीजिए।